अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल किताब कहानी में खुश आमदीद। तो चलिए चलते हैं आज की कहानी की तरफ। मेरा बाप मौलवी था, मस्जिद में इमामत भी करता था और मेरी बहनें बापर्दा थीं, जबकि मैं उनके बरक्स एक अयाश तबीयत का मालिक था। मेरी दोस्ती भी अयाश लोगों से थी। जब एक दिन मेरे दोस्त ने मुझे लड़कियों की तस्वीर दिखाई और बोला, इसको बेचने से बहुत पैसे मिलते हैं, और फिर मैं और मेरा दोस्त यही काम करने लगे। तब एक दिन दोस्त खुशी से आया और बोला, आज बहुत हसीन लड़की की तस्वीर लाया हूँ, बहुत पैसा मिलेगा। मैंने भी खुशी से जैसे ही तस्वीर देखी, पैरों तले से ज़मीन निकल गई कि वो तो मेरी ही बहन। वो कहते हैं ना कि नेकों में बद और बदों में नेक पैदा हो जाते हैं। यही वजह है कि मैं जिस घराने में पैदा हुआ था वो इस मुआशरे का एक ऐसा घराना था जिसकी मिसालें लोग दिया करते थे, और इसके अबाओ अजदाद में भी ऐसे लोग शामिल थे कि जिनकी खूबियों और नेक नामी की वजह से इनकी तारीफ़ें हर जगह पर होती थीं। मेरे पर दादा से लेकर मेरे वालिद तक तमाम मौलवी थे और मसाजिद के इमाम रहे थे। इसी पेशे की मुनासबत से मेरे घराने की नस्ल दर नस्ल बड़ी इज्जत थी पूरे मुआशरे में। लेकिन जब मेरे वालिद साहब की नस्ल आगे बढ़ी तो इसमें चार चांद ही लग गए कि मेरी तमाम बहनें बापर्दा और बाहया थीं। मेरी 3 बड़ी बहनें थीं जिनको आज तक किसी भी गैर मर्द ने कभी नहीं देखा था। वो सिर्फ अपने ही घर में रहती, कभी किसी सहेली के यहाँ भी चाहे कितना ही ज़रूरी काम क्यों ना हो नहीं जाती थीं। यही वजह थी कि मेरी बहनों की शर्म हया और इफ्तो अज़मत को ना सिर्फ पूरे ख़ानदान में बल्कि मुआशरे में भी कदर की निगाह से देखा जाता था। लेकिन मैं वालदैन की आखिरी औलाद और फिर इकलौता लड़का होने के बावजूद वो नासूर बन चुका था कि जिसे लोग आम जुबान में नाक कहकर पुकारते हैं। एक मौलवी के घर में कितना पैसा आता होगा, बहुत ही मामूली सा, वही इसकी मामूली सी तनख्वाह जिसमें वो बमुश्किल ही गुजर बसर करता था। यही वजह थी कि मैंने अपनी तमाम ज़रूरियात को पूरा करने के लिए ऐसे लोगों की सोहबत इख्तियार कर ली थी कि जिनके पास पैसे की बहुतात होती थी। ये मेरे ज़ाती मामलात होते थे जिनके बारे में मेरे वालदैन को कुछ भी इल्म नहीं था। अब अब्बा जी की मामूली तनख्वाह के बावजूद मेरी माँ ने मेरी हर ख्वाहिश को पूरा किया। जहाँ पे माँ के पास पैसों की कमी हो जाती, वहाँ मेरी तीनों बहनें जैसे तैसे करके मेरे खर्चे पूरे करती थीं। बहनों ने तो फिर भी मदरसे में जाकर दीनी तालीम हासिल कर ली थी, लेकिन मैंने ना तो दीनी तालीम हासिल की और ना ही दुनियावी। बस यही वजह थी कि जूं जूं मैं होश की मनाजिल तय करता जा रहा था, मैं बजाय इसके कोई अच्छा इंसान बनता, मैं बेइंतहा बिगड़ चुका था। यही वजह थी कि मेरी सोहबत बेहद बुरे लड़कों में हो गई। हमारे घर में कुछ रवाज भी मुख्तलिफ ही थे कि अम्मा अब्बा से ज़्यादा सख्त वाक़या हुई थी कि वो जो कह देती वही हरफ़े आखिर होता था। इसलिए मेरी ये हालत हो चुकी थी कि कोई अच्छी बात कह भी देता तो मुझ पर असर ही नहीं होता। यही वजह थी कि जैसे ही अब्बा ने मुझे स्कूल में पढ़ने के लिए भेजा तो मैं वहाँ जाता ही नहीं था, बल्कि बस्ता नहर के किनारे लगे दरख्तों पर लटका कर पूरा दिन आवारा दोस्तों के साथ लड़कियों को ताड़ता, बाग में चला जाता, अमरूद तोड़ तोड़ कर खाता, सड़कें छानता, और फिर जब छुट्टी का वक्त करीब होता तो भागकर स्कूल के दरवाजे से बिल्कुल यूं ही निकलता जैसे पूरा दिन यहीं पर इसी स्कूल में गुजारा है। दिन गुजरते गए और जब नतीजे का दिन आता तो पता चलता कि पर्चे देना तो बहुत दूर की बात, मैं तो कभी स्कूल में गया ही नहीं। बस साल का वो एक वाहिद दिन होता जिसमें मुझे बहुत मार पड़ती, वरना तो पूरा साल और साल का हर दिन बेहद अच्छा ही गुजरता। दिन गुजरते ही गए और मैं जवानी की दहलीज पर जा पहुंचा, लेकिन तबीयत में बला की अयाशी शामिल हो चुकी थी। वजह मेरे वही अयाश प्रस्त दोस्त थे जिनकी दोस्ती ने मुझे यहाँ तक पहुँचा दिया था कि मैं अब मुख्तलिफ ज़राए से पैसे कमाने में इस हद तक माहिर हो चुका था कि पैसे मेरे बाएं हाथ का खेल बन चुके थे। उम्र के इस हिस्से में था कि कोई अगर कभी कुछ कह भी देता तो मैं आएँ बाएँ शाएँ करके उड़ा देता। यही वजह है कि अगर कभी लोग मेरे वालदैन को जाकर बताते भी तो वो मुझे अब कुछ कहते ही नहीं थे कि उनके मुताबिक मुझे कौन सा कोई असर हो जाना था। यही वजह थी कि मैं अब तो खुल्लम खुल्ला सारे बुरे काम करने लग गया था। एक दिन मेरे एक दोस्त ने मुझसे कहा कि अमजद यार, हम इस तरह कब तक थोड़े थोड़े पैसे कमा कर गुजारा करेंगे। मेरे इस दोस्त की बात में दम तो था, इसलिए मैंने भी इसकी बात पर तवज्जो देना शुरू की। तो फिर हमें क्या करना चाहिए? मैंने फ़िक्रमंदी से पूछा। एक कारोबार है जिसके ज़रिए हम लाखों कमा सकते हैं,
वो बड़े राज से कहने लगा, मेरा एक जानने वाला है, उसका कारोबार बड़ा ही वसी है। अगर कभी हम उससे मिल लें और वो हमें कभी अपने कारोबार में शामिल कर ले तो हमारे वारे न्यारे हो जाएंगे। इसने मुझे दबे लफ्ज़ों में बताया कि वो तस्वीर बेचकर कारोबार करता है और फिर मुंह मांगी रकम भी मांगता है। मैं उसकी ये बात सुनकर पहले तो हंसा कि भला कागज़ के टुकड़ों को किसी ने क्या करना है और वो इन तस्वीर को लेकर क्यों दूसरों को पैसे देने लगे। लेकिन एक दिन मेरा वो दोस्त मुझे अपने कज़न के घर शहर में ले गया। घर क्या था, एक महल था। इतना खूबसूरत और बड़ा घर मैंने अपनी ज़िंदगी में पहली दफ़ा देखा था। इस पर मज़ीद ये कि मेरा दोस्त उसके दरवाजे पर बैठे गार्ड को अपना और मेरा तारुफ करवा के घर के अंदर भी दाखिल हो गया। जब हम लोग घर में दाखिल हुए तो बजाय इसके कि हमें ड्राइंग रूम में बिठाया जाता, वो हमें तह खाने में ले गया जहाँ पर एक मज़ीद खुफिया कमरा था। हम लोग वहाँ पर ही बैठे हुए थे कि वो मेरे दोस्त का कज़न भी वहीं पर आ गया। उसको पहले से हमारी आमद की खबर थी, इसलिए हमारे बैठते ही उसने तस्वीर के अंबार लगा दिए और कहा कि बताओ इनमें से कौन सी तस्वीर चाहिए, और साथ में ही कह के लगाने लगा, अरे यार मैं तो मजाक कर रहा था। फिर उसने हमारी खूब खातर तवाज़ा की और हम लोग घर वापस आ गए। इस बंदे की शान और शौकत देखकर मेरी भी राल टपकने लग गई कि अगर महज तस्वीर की वजह से ही वो इतना अमीर है तो मैं भी ये कारोबार लाजमी करूँगा। अब इस बंदे को हमीद ने एक तस्वीर ला कर दी, जिसको देखते ही उस्ताद बशीर जिसके घर में हम मौजूद थे उसकी राल टपकने लगी कि इतनी हसीन लड़की, यार क्या ये वाकई इस दुनिया की लड़की है? मैंने तो कभी भी इतना हुस्न कम अज़ कम इस दुनिया में नहीं देखा। मैंने बड़ी कोशिश की कि मैं सिर्फ एक दफ़ा वो तस्वीर देख लूं, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। इन सब ने मुझे इस हसीना की तस्वीर नहीं दिखाई। न जाने क्यों इस तस्वीर में ऐसा क्या था कि उस्ताद बशीर कहने लगा कि ये तस्वीर कोई मामूली तस्वीर बिल्कुल भी नहीं है और हर किसी को ऐमे भी दिखाई नहीं जा सकती। इसकी तो बड़ी ही भारी कीमत होगी। अब मेरे अंदर भी तजस्सुस का ऐसा मादा पैदा हो गया था कि मैं बार बार इस तस्वीर को ही देखना चाहता था। जानते हो ना कि ये दुनिया सिर्फ हसीन लोगों की दुनिया है और लोग हसीनों को ही पसंद करते हैं। वो ये कहता जा रहा था और साथ ही साथ हंसता भी जा रहा था। हम लोग वहाँ इसके पास कुछ देर बैठने के बाद वापस अपने ठिकाने पर आ गए थे। अपने ठिकाने पर आने के बाद हम लोगों ने एक मास्टर प्लान बनाया और फिर इसमें इस कदर तोसी की कि हर गुजरते दिन के साथ मैंने इस कारोबार में इजाफा ही देखा। मेरे दोस्त लड़कियों की तस्वीरें लेकर आते और इनमें से जो सबसे हसीन लड़की होती इसके हम मुंह मांगे दाम मांगते और इन तस्वीर को फिर आगे मज़ीद फ़रोख्त कर देते। इस तरह से हमारा ये कारोबार वसी तर हो गया था। मैंने जो कभी इस कदर ज़्यादा रुपया पैसा नहीं देखा था, अब तो ये वाकई मेरे हाथों की मैल बन चुका था। इस कदर पैसे की बहुतात को देखते हुए लोग मेरे बारे में चेमगोइयाँ करने लग गए कि अमजद ने कोई बहुत ही गलत काम करना शुरू कर दिया है। एक दिन अब्बा जी ने मुझे अपने पास बुलाया और कहा कि तुम्हारी बहनें भी अब जवान हो चुकी हैं, इनके बारे में नहीं सोचना। जी सोचें अब्बा जी, पैसे की कोई कमी नहीं, आप जहाँ चाहेंगे इनकी शादियाँ हो जाएंगी। मेरे नज़दीक अब ये मामलात कुछ ऐसी अहमियत भी नहीं रखते थे, क्योंकि पैसे की तो कोई कमी थी ही नहीं। इसलिए मैंने बिना किसी झिझक के कह भी दिया कि रिश्ते ढूंढें। मेरे पास ज़्यादा वक्त तो होता नहीं था, इसलिए मैं कुछ ही देर बाद अब्बा जी के पास बैठा और फिर उठकर दोस्तों के पास आकर बैठ गया। मैं अपने घर में नहीं रहता था, बल्कि घर से काफ़ी दूर जहाँ कुछ वीरान जगह पड़ी हुई थी वहाँ पे एक शानदार सा घर बना लिया हुआ था। वहीं पर ही मेरे सारे दोस्त भी रहते थे। आज मेरे दोस्त बड़े ही खुश थे कि शहर की नामवर रकासा ने हमारे घर को रौनक बख्शने के लिए हमारे घर आना था। वो रकासा इस कदर हसीन और मगरूर थी कि बहुत दफ़ा बुलाने पर भी आती थी, वरना हमेशा से ही वो सबको इनकार कर देती थी कि उसके पास वक्त ही नहीं था। लेकिन हमारे कहने पर वो आ तो गई, लेकिन हमें उसे अपनी तमाम साबका जमा पूंजी देना पड़ी महज एक रात के लिए। बड़ा अच्छा इंतज़ाम किया गया था। खूब पैसों के एवज़ ही वो हमारे यहाँ आने पर राज़ी हुई थी। उसके आने पर मेरे तमाम दोस्तों ने एक फ़ैसला किया था कि जिसके बारे में मुझे कुछ भी इल्म नहीं था। जैसे ही वो हमारे घर में दाखिल हुई, पूरे गांव में एक उधम समझ गया था कि बानो बाई अमजद के घर में आज कोई ख़ास रक़्स करेगी। जब ये सारी बात अब्बा जी तक पहुँची तो वो शर्म से पानी पानी हो गए कि नेकों में बद और बदों में नेक पैदा हो गए हैं। बानो बाई ने खूब मज़ाहरे दिखाए और फिर फजर के वक्त वो वापस चली गई। हम लोग भी इसी वक्त सो गए। सरूर की ऐसी महफिल सजी थी कि मैंने पूरी ज़िंदगी में ऐसा सरूर कभी नहीं देखा था। अगले बहुत सारे दिन इसी नशे में गुजर गए। एक दिन अब्बा जी ने पैगाम भेजा कि घर में आओ, तुम्हारी माँ की तबीयत कुछ ठीक नहीं है और इसके अलावा तुमसे एक ज़रूरी बात भी करनी है। मेरे जहन में यही था कि मुझसे पैसे ही मांगने होंगे।
میں نے پیسوں کا ایک بیگ بھرا اور حمید کے ذریعے گھر بھیج دیا۔ خود نہیں کیا کہ میرے پاس وقت نہیں تھا، اور دوسرا یہ کہ میرے ابا مجھے دیکھ کر ہی غصے میں آ جاتے تھے، اس لیے میں ان کے سامنے جانا ہی نہیں چاہتا تھا۔ لیکن میں اس دن بڑا ہی مصروف تھا، کیونکہ میرے دوست نے مجھ سے کہا تھا کہ آج بہت ہی خاص تحفہ تمہارے لیے لانے والا ہوں۔ میں اس تحفے کے بارے میں سوچتے ہوئے اس قدر سرشار تھا کہ میں اماں سے ہی ملنا بھول گیا۔ پورا دن دوست کے انتظار میں رہا کہ وہ ابھی آئے گا اور تحفہ لائے گا، لیکن مجھے خبر ملی کہ میرا دوست راستے میں کسی پولیس والے کے ہتھے چڑھ گیا ہے، اس لیے اسے آنے میں دیر ہو گئی۔ اپنے اس دوست کو چھڑوانے کے لیے مجھے خود تھانے جانے پڑا۔ وہاں پر میرا وہ دوست تھانے دار کے سامنے چند تصاویر لے کر بیٹھا ہوا تھا، اور تھانے دار ان تمام تصاویر کو بڑے ہی ندیدے پن سے دیکھ رہا تھا۔ میرے پہنچنے پر وہ بڑے جوش سے مجھ سے ملا۔ خیر یہ تو سب پیسے کی وجہ سے ہی تھا۔ میں اپنے دوست کو تھانے سے چھڑوا کر لے آیا تھا۔ اس نے آتے ہی مجھے خوشخبری سنائی کہ آج وہ ایک ہیرے کی تصویر میرے لیے لے کر آیا ہے۔ میں نے نہایت ہی خوشی سے اس تصویر کو دیکھا اور اسے تقریباً چھینتے ہوئے تصویر لے لی، لیکن جیسے ہی میری اس تصویر پر نظر پڑی تو میرے پیروں تلے سے زمین ہی نکل گئی، کیونکہ وہ اس قدر حسین تصویر کسی اور کی نہیں بلکہ وہ میری میرے خدایا، یہ سب کچھ دیکھنے سے پہلے میری موت کیوں نہیں واقع ہو گئی؟ وہ تصویر کسی اور کی نہیں بلکہ وہ تو میری اپنی بہن کی تھی۔ یہ سب کچھ دیکھتے ہی میرے سر پر آسمان ہی ٹوٹ پڑا۔ یہ سب کیا ہو چکا تھا؟ میرے چہرے کا رنگ ایک دم سے بدل چکا تھا، کیونکہ میں نے تو کبھی یہ زندگی میں بھی نہیں سوچا تھا کہ ایک دن یوں میری بہن کی تصویر میرے سامنے آ جائے گی، جو کہ ان تمام پچھلی تصاویر سے سب سے زیادہ حسین تھی، کہ جن کی میں منہ مانگی قیمت وصول کرتا رہا ہوں۔ میرے تمام دوست ہاتھ پر ہاتھ مار کر ہنس رہے تھے، ایک دوسرے کو وہ تصویر دکھا کر آنکھوں ہی آنکھوں میں اس کی قیمت طے کر رہے تھے، جو ان کے اندازے کے مطابق ان تمام تصاویر سے کئی گنا زیادہ قیمت دینے والی تھی، جو اس سے پہلے وہ وصول کر چکے ہیں۔ یار یہ کتنی حسین ہے، حمید نے جنید کے کندھے پہ ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، اور جنید نے دائیں آنکھ کو دباتے ہوئے اسے اشارے سے یہ بات سمجھائی کہ واقعی تم ٹھیک کہہ رہے ہو استاد، ویسے تمہارے نزدیک اس حسینہ کے ہمیں کتنے پیسے مل سکتے ہیں؟ شاید یہ تماچا میرے منہ پر ہی مارا گیا تھا، لیکن میں نے اسے سننا گوارا ہی نہیں کیا۔ استاد امجد کہاں کھو گئے ہو؟ ہم تم سے اس تصویر کے بارے میں پوچھ رہے ہیں۔ میرے بس میں اگر ہوتا تو پوری دنیا کو ہی آگ لگا دیتا، لیکن میں تو اس وقت خود آگ میں جل رہا تھا۔ میرے تو ہر طرف آگ ہی آگ تھی، جس میں اب جلنا میرا مقدر بن چکا تھا۔ استاد تم نے کوئی جواب نہیں دیا، کیا ہوا؟ کیا اس حسینہ کی قیمت کا اندازہ ہی نہیں لگا پا رہے؟ ایک ساتھ ہی کہکے بلند ہوئے تھے، اور وہ کہکے میرے لیے کسی پھوڑے سے کم نہیں تھے، جن میں سے مسلسل خون رس رہا تھا۔ میں نے دھاڑ کر وہاں سے سب کو نکال دیا اور گالیاں بھی دیں۔ مجھے شاید زندگی میں پہلی دفعہ خدا یاد آیا تھا۔ میں نے رو رو کر برا حال کر دیا تھا کہ میری بہن کی یہ تصویر اس حالت میں یوں اچانک میرے سامنے آ جائے گی۔ میں نے کبھی سوچا ہی نہیں تھا۔ میں اپنے ہی دوستوں سے منہ چھپانے میں ناکام ہو رہا تھا، کیونکہ مجھے لگتا تھا کہ سبھی جانتے ہیں کہ یہ تصویر میری بہن کی ہی ہے۔ میں چھپ کر سب سے پچھلے کمرے میں جا بیٹھا کہ اچانک ہی دروازے پر زوردار انداز میں دستک ہوئی۔ دستک اس قدر تیز تھی کہ جیسے کوئی میرے ہی سر پر بم پھوڑ دیا ہو۔ میں نے کانوں میں انگلیاں دے دی تھیں جب ہی حمید نے میرے اس کمرے کا دروازہ توڑنے کی کوشش کی، جس میں منہ چھپائے بیٹھا تھا۔ استاد جی باہر آئیں، استاد بشیر صاحب آئے ہیں، وہ آپ سے بڑی ہی ایمرجنسی میں ملنا چاہتے ہیں، شاید کوئی بہت ہی بڑا سودا کرنے کے لیے آئے ہیں۔ سودا؟ نہیں، مجھے کوئی سودا مزید نہیں کرنا ہے، میں نے چیخ کر کہا، اور دروازے کے آگے جا کر بالکل اسی انداز میں کھڑا ہو گیا کہ جیسے کوئی بند دروازے میں سے اندر نہ آ جائے۔ کچھ ہی دیر گزری ہوگی کہ بشیر نے باہر سے ہی دھاڑنا شروع کر دیا۔ وہ مجھے بڑے ہی عجیب ناموں سے پکار رہا تھا۔ میری سماعتوں میں وہ ساری آوازیں پتھروں کی مانند لگ رہی تھیں، لیکن میں نے جیسے انسنی کر دی تھی کہ اچانک ان آوازوں میں ایک اور آواز بھی شامل ہو گئی تھی۔ وہ آواز کچھ مانوس سی تھی، لیکن میری تو سمجھ میں اس وقت کچھ بھی نہیں آ رہا تھا۔ کچھ ہی دیر کے بعد جب میرے حواسوں نے کام کرنا شروع کیا تو میرے سر پر خون چڑھ کر دوڑنے لگا، اور میں نے تیزی سے دروازہ کھولا اور تقریباً بھاگتے ہوئے کمرے سے باہر نکل گیا۔ بالکل بھی راستے میں رکا نہیں کہ اگر کہیں رکا تو لوگ کہتے پھریں گے کہ پتہ چلا کس طرح سے پوری زندگی بدی میں گزاری ہے اور لوگوں کی عزتوں کو جلاتے رہے۔ آج اگر خود پر بات آئی ہے تو آپ اس قدر جل کیوں رہے ہو؟ میں نے تیزی سے نکلتے ہوئے اپنا رخ گھر کی جانب ہی کیا۔ قمیص کے نیچے چھپائے ہوئے پسٹل کو ہاتھ لگا کر دیکھا کہ وہ وہیں پر موجود ہے نا۔ جب اس بات کی تسلی ہو گئی تو میں سیدھا پھنکارتا ہوا گھر کی جانب چل دیا۔
آج مجھے اس ناسور کو ہی ختم کر دینا تھا جس کی وجہ سے مجھے شرمندگی نے اپنا سر جھکانے پر مجبور کر دیا تھا۔ جیسے ہی میں گھر میں داخل ہوا تو میری تینوں بہنیں ایک ہی کمرے میں نماز پڑھنے میں مشغول تھیں۔ شدید نفرت کے احساس نے مجھے چاروں طرف سے گھیر لیا کہ اپنا آپ بیچ کر اب وہ نماز میں مشغول ہو چکی ہیں۔ میں غصے سے ٹہل رہا تھا کہ اچانک ساتھ والے کمرے میں سے اسی ناسور کی آواز آئی۔ میں بہنوں کو وہیں پر چھوڑ کر ساتھ والے کمرے میں چلا گیا جہاں استاد بشیر ابا جی کے پاس پارا پڑھنے میں مصروف تھا۔ شکل مومنہ کرتوت کافراں والی بات کی تصدیق تو آج ہو ہی چکی تھی۔ میں نے قمیص کے نیچے سے ریوالور نکالا اور اسے سیدھا بشیر پر تان دیا۔ ابھی کے شاید کچھ ہی لمحوں میں فائر کھول بھی دیتا، لیکن ایک نسوانی چیخ نے میرے قدم روک دیے۔ میں پیچھے مڑ کر دیکھنے پر مجبور ہو گیا۔ میری وہی بہن جس کی تصویر اس بشیر کے پاس تھی، وہی مجھے اس کی زندگی کی بھیک مانگ رہی تھی۔ میں حیران ہو کر سب کی طرف دیکھ رہا تھا کہ اچانک اماں ساتھ والے کمرے سے نکل آئیں اور آتے ہی انہوں نے مجھے 2 تھپڑ مار دیے۔ یہ تھپڑ تو مجھے تجھے بہت پہلے ہی مار دینے چاہیے تھے، لیکن کیا کرتی، جانتی ہی نہیں تھی کہ کس ناک کو اپنی آستین میں پال رہی ہوں۔ یہ سب کہنے کے بعد اماں زوروں کی طرح رونے لگ گئی تھیں۔ میرا غصہ تو وہیں پر تھا نا۔ میں نے کہا، یہ سب کیا ڈرامہ ہے؟ یہ بشیر یہاں اس گھر میں کیا کر رہا ہے؟ میں نے دھاڑتے ہوئے پوچھا۔ یہ تمہارا بہنوئی ہے، تمہاری اسی بہن کا شوہر جس کو مارنے کے لیے تم یہاں آئے ہو۔ یہ خبر نہیں تھی بلکہ ایک بم تھا جو میرے سر پر آن گرا تھا۔ یہ سب کچھ کیا ہے؟ میری نظریں سوالیاں تھیں جن کے تمام جواب دینے کے لیے ابا جی آگے بڑھے اور کہنے لگے کہ جس دن تم نے وہ تصاویر والا کاروبار شروع کرنے کا سوچا تھا، اسی دن بشیر میرے پاس آ گیا تھا۔ بشیر میرا ایک شاگرد ہے جس نے میرے پاس ہی قرآن پاک پڑھا تھا، اور وہ جو کاروبار تم نے اس کے گھر میں دیکھا تھا وہ محض ایک جھانسا تھا جو تمہیں دیا گیا تھا۔ جتنی بھی تصاویر تم نے وہاں پر دیکھی تھی وہ محض ہاتھ سے بنائی گئی تھیں، لیکن تمہاری لالچی طبیعت نے اس بات کو دیکھا ہی نہیں، کچھ غور کرنے کی زحمت ہی نہیں کی، اور تم نے بھی اسے بڑھ کر کاروبار بنانے کی کوشش کی۔ میں بشیر کی نیک سیرت کی وجہ سے ہی اس قدر متاثر ہوا تھا کہ میں نے اسے ہی اپنا بیٹا بنانے کا فیصلہ کر لیا۔ اب اگلی بات کہ جب تمہارے دوستوں نے تمہیں یہ تصویر دکھائی تو یہ صرف تمہیں اشتعال دلانے کے لیے تھا کہ شاید تمہاری طبیعت میں کچھ شرم و حیا کا عنصر شامل ہو جائے۔ یہ سب سننے کے بعد میرے پاس تو کوئی چارہ ہی نہیں تھا کہ میں وہاں ایک لمحے کے لیے بھی ٹھہرتا۔ میں تو صرف رو رہا تھا، چیخ رہا تھا، لیکن وہ رونا، وہ چیخنا، چلانا کہیں میرے اندر ہی دب کر رہ گیا۔ میں نے خود کو گھر کے سب سے پچھلے کمرے میں بند کر لیا تاکہ میں کسی سے بھی نظریں نہ ملا سکوں۔ گھر کے سارے مکین مجھے پکار رہے تھے، مجھے باہر کی طرف بلا رہے تھے، لیکن میرے گناہ کسی سیسے کی مانند پگھل پگھل کر میرے کانوں میں انڈیلتے جا رہے تھے۔ سب کچھ کسی ہڈی کی مانند میرے گلے میں پھنس چکا تھا، جس سے میں نہ تو اگل سکتا تھا اور نہ ہی نگل سکتا تھا۔ باہر کھڑے لوگ مجھے پکارتے پکارتے کہیں چلے گئے تھے، لیکن مجھے کچھ خبر ہی نہیں تھی کہ کیا ہو گیا ہے کہ اچانک ایک روحانی آواز نے مجھے اپنی طرف کھینچا۔ میں نے شاید اپنے بچپن میں یہ آواز سنی تھی، جب کبھی میں 1 یا 2 دفعہ ابا جی کے ساتھ مسجد میں بڑے ہی شوق سے نماز پڑھنے کے لیے گیا تھا۔ میں نے اذان کے ایک ایک لفظ کو اس توجہ سے سنا کہ وہ میرے اندر تک اتر گئی۔ میں ہر فکرے کو بار بار دہرا رہا تھا اور میرے دل کو سکون بخش رہا تھا۔ میں نے کافی سارے گناہ کر لیے ہیں، شاید پوری زندگی ہی گناہوں میں گزار دی ہے۔ اب تو شاید ہی کوئی گناہ بچا ہو جو میں نے نہ کیا ہو۔ بچپن سے لے کر اب تک تمام دن میرے سامنے کسی فلم کی مانند چل رہے تھے، اور میں ہر دن سے پہلے سے زیادہ گنہگار نظر آ رہا تھا۔ جب ہی ابا جی کی آواز میرے کانوں سے ٹکرائی، جس میں وہ کہہ رہے تھے کہ بیٹا، بے شک اللہ توبہ قبول کرنے والا ہے، ایک دفعہ اس سے معافی مانگ کر تو دیکھو۔ میں ہمت کر کے کمرے سے باہر نکل آیا۔ سب میری طرف ہی دیکھ رہے تھے۔ اماں نے آنسوؤں سے میرا استقبال کیا۔ وہ آگے بڑھ کر میرے آنسو صاف کرنا چاہتی تھیں، لیکن میں ان آنسوؤں کو ابھی سجدوں میں بہانا چاہتا تھا۔ میرے آنسو جھرنوں کی مانند بہنے لگے۔ آنسو تھمنے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے، لیکن میں ہمت کر کے گھر سے باہر نکلا اور نہ جانے کیسے میرے گناہ گار قدم اللہ کے گھر کی طرف اٹھ گئے۔ اگر آپ کو ہماری آج کی کہانی پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے، کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار کیجیے، اور ہمارے چینل کتاب کہانی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ ملتے ہیں کل ایک نئی دلچسپ کہانی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔